मुसलमान कई दफा सुनते हैं मैरी क्रिसमस, और हम भी जवाब देते हैं, है नहीं? वो अल्लाह को गाली दे रहे हैं और हम खामोश हाथ पे हाथ रखे बैठे हैं और हमारी जुबान को हम जुम्बिश भी नहीं दे सक रहे हैं। आपकी वालदा से आप मोहब्बत करते हैं और पड़ोसी ने आपकी वालदा को गाली दी, आप उसे नहीं बख्शेंगे, कम से कम समझाएंगे। यहां पर लोग उस हकमुल हाकिमीन को दिन में कई दफा गालियां दे रहे हैं और अल्लाह कहता है कि बड़ी गाली है मेरे नजदीक ये, इसके बावजूद हम मुसलमानों को इसकी कोई फिक्र नहीं। जब मुसलमानों से कहा जाता है कि भाई इस्लाह का काम करो, दावत का काम करो, लोगों को अल्लाह उसके रसूल के रास्ते की तरफ बुलाओ, तो क्या कहते हैं? बाज लोग कहते हैं, हर नहीं, बाज लोग ये कहते हैं कि भाई प्यासा जो होता वो खुद कुएं के पास आता। क्या करे बाज लोग? प्यासा जो होता है वो खुद कुएं के पास आता है, कुआं प्यासे के पास नहीं जाता। अरे मुसलमानों, तुमने अपने कमजोरी को ढांपने के लिए पर्दा बहाना बनाया है। अरे इस्लाम ने तुमको सिखाया था, अबर की मिसाल, अबर वहां पर जाता है जहां पर प्यासे लोग होते हैं। इस्लाम ने सिखाया, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, अबर वहां पर जाता है जहां पर प्यासे लोग होते हैं। आज मुसलमान अपनी कमजोरियों को छुपाने के लिए ये हीले बहाने बनाता है। कुछ लोग कहते हैं कि हम पहले पूरे मुसलमानों को सुधारेंगे, बाद में दीन का काम करेंगे, दावत का काम करेंगे। ऐसा वक्त दुनिया में कभी भी नहीं आएगा। कई को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यहूद और नसारा में कितने फिरके थे? 72, 72। मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे ना? कब सुधारोगे? पूरी उम्मत को सुधारे तक अंदर चले जाते। टाइम आया था, टाइम खत्म, फिर वापस नहीं आ सकते। कुरान की एक आयत है जिसमें कई बंदे कहेंगे, ऐ अल्लाह हमें दुनिया में वापस भेज दो, हम दुनिया में वापस जाकर जो भलाई छोड़ी थी उसको करेंगे। अल्लाह कहेगा इट्स टू लेट, अब टाइम खत्म हो गया, आप वापस नहीं जा सकते। तो हम वो वक्त का इंतजार कर रहे हैं हमारा टाइम खत्म हो जाए जब दावत का काम करेंगे? नहीं मेरे भाइयों। और कुछ लोग कहते हैं कि मैं दावत का काम जब करूंगा जब मैं पूरा आलिम बन जाऊंगा, या मैं एक बड़ा दाई बन जाऊंगा, डॉक्टर जाकिर नायक बन जाऊंगा, अहमद दीदात बन जाऊंगा, इसके बाद दावत का काम करूंगा। वो वक्त भी जिंदगी में कभी भी नहीं आएगा। सिर्फ बोलते बोलते खत्म, टाइम खत्म हो जाने वाला है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बुखारी की रिवायत है, बल्लिगु अन्नी वलो आया, अगर तुमको एक आयत भी मालूम है तो वो पहुंचा देना तुम्हारी जिम्मेदारी है। ऐसा नहीं कि 4 आयतें मालूम करूंगा फिर जाकर बोलूंगा तो हदीस के खिलाफ पहुंच जाती। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को भलाई की तरफ बुलाने के लिए, दीन की तरफ बुलाने के लिए, अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए बार बार अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं। इसके बावजूद हम हैं कि कोरे हैं दीन में बुलाने से। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हिदायत करने वाला अगर किसी को हिदायत करता है, अगर किसी को अच्छे रास्ते की तरफ बुलाता है, किसी को अल्लाह की तरफ बुलाता है, किसी को इस्लाम की तरफ बुलाता है, अगर वो हिदायत जिसको दी जा रही है अगर उसकी हिदायत पर कबूल करता है और उसकी हिदायत पर अमल करता है, तो हिदायत करने वाले को भी अमल करने के बराबर सवाब मिलेगा। यानी मतलब ये हुआ, अगर आप आपके भाई को जो फजर की नमाज नहीं पढ़ता उसको तलकीन कर रहे हैं कि मेरे भाई तुम कल से फजर की नमाज पढ़ो, और आपकी हिदायत पे वो कल से फजर की नमाज पढ़ना शुरू करता है, तो जब तक वो नमाज फजर की पढ़ता रहेगा आपके खाते में भी वो फजर की नमाज का सवाब लिखा जाता रहेगा। इसका मतलब ये नहीं कि आप सो जाओ उसका सवाब मिल जा रहा है, ऐसा नहीं। आपके फर्ज के बारे में आपसे पूछा जाएगा। अल्लाह तो यहाँ पर डिस्काउंट दे रहे हैं, अल्लाह यहाँ पर ऑफर दे रहे हैं। अगर दुनिया की गर्ज अकायद के तहत अगर हमारे टेलीफोन कनेक्शन के अंदर, हमारे सिम कनेक्शन, नेटवर्क कनेक्शन के अंदर एक छोटा सा ऑफर आता है तो हम लोगों को कहते हैं कि भाई ये SMS का ऑफर है, ये डलाओ, बहुत फायदे का रहेगा। ये कॉल टाइम कम करने का ऑफर है, कॉल रेट कम करने का ऑफर है, ये डलाओ। बहरहाल दुनिया के मसाइल के अंदर जब कहीं ऑफर आता है, कहीं पर डिस्काउंट दिया जाता है, तो हम लोगों को कहते हैं कि मेरे भाई ये ऑफर है, इससे फायदा उठाओ, 50% का डिस्काउंट है, वहां से फायदा उठाओ। अल्लाह ताला यहां पर इतना जबरदस्त ऑफर कह रहा है, और ये लिमिटेड ऑफर नहीं है, जितना करते जाओगे ता हयात ऑफर है। मर भी जाएंगे वो बंदा अमल करते रहेगा तो तुमको सवाब मिलता रहेगा।
اور کیا چاہیے؟ اور کتنا آپ کو ابھارے اسلام دین کی دعوت کے پاس، اور کتنا دے آپ کو اسلام دین کی دعوت کرنے کے لیے. یہاں تک نہیں، ترمذی کی روایت ہے، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایک عابد پر عالم کی فضیلت اس طرح، عابد کہتے ہیں جو عبادت کرنے والا ہو، عابد پر ایک عالم کی فضیلت اس طرح ہے جس طرح سے میری فضیلت تم عام لوگوں پر. پھر اللہ کے رسول نے فرمایا بے شک، یعنی کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، کوئی شک کرنا ہی نہیں، ذرا بھی اس بارے میں، یہ حدیث کے بارے میں ہمارے دل میں اور دماغ میں ڈاؤٹ نہیں رہنا. بے شک، اللہ کے نبی خود اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں، بے شک اللہ تبارک و تعالی، اس کے تمام فرشتے، زمین اور آسمان کی تمام مخلوقات، یہاں تک کہ بل میں چھپی ہوئی ایک چونٹی اور سمندر میں رہنے والی ایک مچھلی، اس شخص کے لیے رحمت کی دعا کرتی ہے جو لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاتا ہے، جو لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتا ہے، جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے. اور کیا چاہیے؟ آپ لوگ جانتے ہیں، اس حدیث پر ذرا غور کریے، اس حدیث پر ذرا غور کریے. اللہ تعالیٰ خود پہلے تو رحمت بھیج رہے ہیں، اللہ کی رحمت کافی، لیکن اللہ ہم کو دین کی دعوت پہ ابھارنے کے لیے اللہ کے رسول تمام چیزوں کا ذکر کر رہے ہیں. یہ سب چیزیں تمہیں ملنے والی ہیں. فرشتوں کی بھی رحمت کی دعا ہوگی. آپ جانتے ہیں فرشتوں کی تعداد؟ اللہ کے علاوہ فرشتوں کی تعداد کوئی نہیں جانتا. ایک مثال دوں، ایک حدیث میں آتا ہے، کعبۃ اللہ ہے ہمارا مکہ، مکہ کا جو گھر ہے، وہ گھر کے اوپر اور اوپر آسمان پر ایک اور گھر ہے جس کو بیت المعمور کہا جاتا ہے، اور اس گھر کا بھی فرشتے طواف کرتے ہیں. احادیث میں بات آتی ہے ایک دن میں اگر 70,000 فرشتے اگر آج کے دن اس کا طواف کرتے ہیں تو قیامت تک وہ 70,000 فرشتوں کی باری نہیں آتی. اتنی زیادہ تعداد میں فرشتے ہیں، اور وہ تمام فرشتے ہم سب کے لیے، جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، جو لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتا ہے، جو لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاتا ہے، اس کے لیے رحمت کی دعا کر رہے ہیں. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں زمین اور آسمان کی تمام مخلوق، جانتے ہیں کوئی کام کو جمع کر سکا زمین اور آسمان کی مخلوق کو؟ وہ تمام مخلوق معلوم نہیں کہ اسی چٹان کے نیچے کالے اندھیرے میں کتنے کیڑے ایسے موجود ہوں گے جو اس آدمی کے لیے دعا کر رہے ہوں گے جو لوگوں کو اسلام کی طرف بلا رہا، جو لوگوں کو اسلام کی دعوت دے رہا ہے. اور کیا چاہیے؟ اور کیا چاہیے؟ اور کب کریں گے ہم دعوت کا کام؟ اور کب بلائیں گے لوگوں کو اللہ کی طرف؟ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنے صحابہ کو، اپنے امتیوں کو ابھار رہے ہیں کہ دین کی دعوت دو، دین کی دعوت دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود آتا ہے کہ آپ بازاروں میں پھرتے اور لوگوں کی اللہ کی طرف بلاتے، یہاں تک کہ آپ پریشان ہو جاتے. اللہ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 6 نازل کر کے کہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ ان لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے بلاتے اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے؟ اللہ کے نبی کو اتنی فکر تھی کہ آپ پریشان ہوتے تھے کہ یہود النصارہ، یہ مشرکان مکہ اسلام کی طرف کیوں نہیں آ رہے. یہ فکر تھی نبی. مارنے کا مطلب ہوتا ہے قتال، جنگ کرنے کا مطلب جنگ قتال ہوتا ہے. جہاد کا مطلب لڑنا نہیں، جہاد کا مطلب کوشش کرنا، جہاد کا مطلب اس کے اوپر جستجو کرنا. اگر کوئی شخص اپنے امتحان میں، اپنے ایگزام میں پاس ہونے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے تو وہ جہاد کر
رہا ہے, وہ کوشش کر رہا ہے. یعنی اللہ کی راہ میں جہاد کرنا, اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کی راہ میں اللہ کے دین کا کام کرنا, لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا, اس کا مطلب ہوا اگر کوئی شخص ان 8 چیزوں کے بدلے میں لوگوں کو اللہ سے بلانے سے باز رہے گا, لوگوں کو اللہ سے نہیں بلائے گا, تو حتی یاتی اللہ بامری, اللہ کہہ رہا ہے کہ ٹھہر جاؤ, ان پر عذاب آنے والا ہے. اور اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتے.